पाकिस्तान के अंदर हुर्मत रसूल की सबसे ताकतवर, सबसे गरजदार, सबसे तवाना और बरेलवी मसलक के असरे हाज़िर का सबसे बड़ा रहनुमा आज इस दुनिया से चला गया। इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन। मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, गुज़िश्ता हफ्ते में एक बहुत बड़ा हादसा और सानहा ये हुआ कि बरादर अकबर सिराजुल हक साहिब जो अमीर जमात इस्लामी हैं, उनकी वालिदा इस दुनिया को छोड़कर रुखसत हुई। ये वो अजीम माँ थी जिसने एक फटी हुई जूती पहनने वाले बच्चे को, जब सिराजुल हक साहब बच्चे थे, उन्होंने अपनी माँ से आके ये शिकायत की, ऐ मेरी माँ, मेरी जूती फटी हुई है और स्कूल के बच्चे मेरी जूती फटी हुई का मजाक उड़ाते हैं। मैं उस वक़्त तक अब स्कूल नहीं जाऊंगा जब तक आप मुझे नया जूतियों का जोड़ा नहीं लेके देती। माँ तो फिर माँ होती है, दिल पे चोट लगी, पैसे टटोले, इतने पैसे भी मौजूद नहीं थे कि बेटे सिराजुल हक को एक नया जूतियों का जोड़ा लेके दे सके। माँ ने एक तदबीर की, जो तदबीर आज पूरे पाकिस्तानियों के लिए एक मशअले राह है। माँ ने कहा, बेटा इधर आ। बेटा पास आया, बेटे के सर के ऊपर एक टोपी रखी और उस टोपी को तिरछा कर दिया। कहा, जा बेटे, ये तिरछी टोपी पहन के स्कूल चला जा। आज के बाद कोई भी बच्चा तेरे फटे हुए जूतों को नहीं देखेगा, लेकिन तेरी इस टोपी के जरिए तेरा मजाक उड़ाएगा। लेकिन तू गवाह रही, याद रखी, ये तेरे नबी की सुन्नत है, चाहे तिरछी हो चाहे सीधी हो। सिराजुल हक कहते हैं, पता नहीं माँ की बात में क्या असर था, मैंने माँ की ये दलील कबूल की। अगले दिन जूते फटे हुए पहन के स्कूल गया, टोपी सर पे रखी, तिरछी थी, सब ने मेरा मजाक उड़ाना शुरू कर दिया, ये तिरछी टोपी क्यों पहनी है, और तिरछी टोपी वाले। तो मेरे दिल में एक मुसर्रत का एहसास पैदा हुआ कि आज कोई मेरे फटे हुए जूते नहीं देख रहा। वो माँ तो दुनिया से चली गई, लेकिन सिराजुल हक के ऊपर भी उनकी अज़मत को भी सलाम है। वो स्कूल से निकले, कॉलेज में पहुंचे, यूनिवर्सिटी की दहलीज को पार किया, एक जमात के कारकुन बने, आज उस जमात के अमीर बन चुके हैं। लेकिन अपनी टोपी को सीधा नहीं किया कि मेरी माँ ने इस टोपी को मेरे सर के ऊपर तिरछा रखा था, और सिराजुल हक कब्र में जब जाएगा इसी तिरछी टोपी के साथ जाएगा। अपने उस भाई को सलाम भी पेश करते हैं, इतनी अजीम माँ के सानहे के ऊपर तज़ियत भी करते हैं, खुदा उनकी लहद पर शबनम आफिशानी करे। और दूसरी बात, निहायत दुख और अफसोस की आज बात है, हजार खौफ हों मगर हो जुबां दिल की रफीक। मस्जिद के दिल से आपके सामने ये बात रखना चाहता हूं, पाकिस्तान के अंदर हुर्मत रसूल की सबसे ताकतवर, सबसे गरजदार, सबसे तवाना और बरेलवी मसलक के असरे हाज़िर का सबसे बड़ा रहनुमा आज इस दुनिया से चला गया। इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन। हादम हुसैन रिजवी उस वक़्त हुर्मत रसूल के लिए खड़ा था। बाद लोग हमें बातें करते हैं, हम गलत कह रहे हैं। हुर्मत रसूल के लिए खादम रिजवी उस दिन भी खड़ा था, और वफा के रास्ते का हर मुसाफिर यही खड़ा कहेगा कि हादम रिजवी तुम खड़े थे जिस वक़्त मजबूत टांगों वाले, मालिशें करने वाले और मालिशें करवाने वाले, मजबूत टांगों वाले हुर्मत रसूल का सौदा करके घर में बैठे हुए थे। ये माजूर टांगों से माजूर हुर्मत रसूल के लिए चल रहा था। टांगे नहीं थी मगर चल रहा था। और हादम हुसैन रिजवी, आप उसके साथ लाख इख्तलाफ करें, आप उसके साथ लाख अकीदे के मसाइल कहें, लेकिन हमारे दिल से उसकी वो तकरीर नहीं निकल सकती जिस वक़्त उसी के मकतब के, उसी के मसलक के बाद बदबख्तों ने सैयदना अमीर मुआविया के बारे में हरदा सराई की थी। तो हादम रिजवी ने उस वक़्त ये अल्फाज कहे थे, और किस अंदाज में कहे थे। अल्लाह की कसम, शान सहाबा के लिए, हुर्मत रसूल के लिए इस आदमी का किरदार कैसा था। मीनार पाकिस्तान में खड़े होके हम तो चलो अपने मिंबर और मेहराब के ऊपर
وہ الفاظ نہیں کہتے لیکن ایک اشارہ دیتا ہوں. اس نے کہا تھا سیدنا معاویہ پہ بھونکنے والوں در در تمہارے اوپر تف ہو. اپنے مالکوں کو ہی پڑ گئے ہو, اپنے مالکوں کو ہی پڑ گئے ہو. یہ الفاظ کس کے تھے؟ اپنے ہی مسلک کے رہنماؤں کے خلاف. اس نے اس آواز کو اٹھایا کہ سیدنا معاویہ کے خلاف جو بکواس کرے گا وہ دنیا کا سگ تو ہو سکتا ہے, وہ مسلمان نہیں ہو سکتا. اسی طرح آج وہ دنیا سے گئے ہیں تو ہر دل ان کی اس بات کا معترف ہے کہ حرمت رسول کے لیے ان کا کردار تھا, دفاع صحابہ کے لیے ان کا کردار تھا. ہر بندے نے دنیا سے چلے جانا ہے میرے بھائیوں, دنیا میں رہنا کسی نے نہیں, لیکن تاریخ میں وہ لوگ زندہ رہتے ہیں جو ہر خوف کے سامنے, ہر جبر کے سامنے, جب ہر طرف خوف کا سناٹا ہو, جن کی آواز توانا ہو, جن کی آواز بلند آہنگ ہو, پھر لوگ بھی انہیں یاد رکھتے ہیں. اور ایک اور بات کر کے میں اپنی بات کو ختم کروں گا. آج بھارت ہماری سرحدوں پہ چڑھ آیا ہے اور مجھے بڑا افسوس اور دکھ ہے کہ قوموں کے بغیر جنگیں نہیں جیتی جاتی. پوری دنیا میں ایک ٹرینڈ ہوتا ہے کہ جب کوئی وطن جنگ کے عالم میں جانے لگے یا جنگ کا شکار ہونے لگے, ایک رائے عامہ کو ہموار کیا جاتا ہے, جنگ کے لیے تیار کیا جاتا ہے. ہم ایک عجیب وطن میں رہ رہے ہیں کہ انڈیا کے اندر جنگی جنون اپنے عروج کو پہنچ چکا ہے. وادی نیلم میں جس طرح بمباری ہو رہی ہے آپ سب جانتے ہیں, سوشل میڈیا کو استعمال کرنے والوں کو پتہ لگ چکا کتنے لوگ مر گئے, کس قسم کی بمباری ہوئی. لیکن ہمارے حکمران ایسے ہیں, شو کر رہے ہیں جیسے کچھ ہوا ہی نہیں. ہم کھڑے ہیں, اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے, پتہ نہیں وہ کون سی اینٹ وادی نیلم پہ گرنی ہے جس کا جواب انہوں نے پتھر سے دینا ہے. ہم کھڑے ہیں کس کے ساتھ؟ کشمیریوں کے ساتھ. کب تک؟ جب تک آخری کشمیری مر نہیں جاتا. یہ کس طرح کا ساتھ ہے؟ آج چاہیے یہ تھا کہ حکمران آگے بڑھتے قوم کو تیار کرتے کہ انڈیا حملہ کر چکا ہے, انڈیا حملہ کرنے والا ہے. اللہ کی قسم قوموں کے بغیر جنگیں نہ لڑی جاتی ہیں نہ جیتی جاتی ہیں. آج وقت ہے کہ یہ جو بلیک آؤٹ کیا جا رہا ہے جنگ کے حوالے سے, جو خطرات منڈلا رہے ہیں, قوم کو اس بارے میں حکمران اعتماد میں لیں اور قوم کے اندر جذبہ جہاد پیدا کریں. اللہ کے فضل و کرم سے ہم یہ بھی خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ کم از کم ہماری فوج کے اندر کچھ افسران ایسے ہیں جنہوں نے ہندوستان کی پوری سازش بے نقاب کر کے عوام کے سامنے رکھ دی. ان کو خراج تحسین ہے. جو فوج لڑ رہی ہے ان کو بھی خراج تحسین ہے. پورے کا پورا دہشت گردی کا ہندوستان کا منصوبہ بے نقاب کیا, لیکن حکمرانوں کو بھی سامنے آنا چاہیے. یہ جنگ قوم نے فوج سے بھی آگے جا کے لڑنی ہے, اور فوج کی طرف آنے والی گولیوں کو ان مذہب پسندوں اور اسلام پسندوں نے پہلے اپنے سینوں پہ کھانا ہے. یہ اصل جنگ تو عوام کے ذریعے لڑی جاتی ہے, قوموں کے ذریعے لڑی جاتی ہے. اللہ رب العزت جو کہا گیا, جو سنا گیا.